अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मलिक इशफाक अवान और प्रॉपर्टी पॉइंट के प्लेटफॉर्म से एक दफ़ा फिर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। और आज जो टॉपिक है वो कल वाला टॉपिक ये DHA कोयटा, और उस टॉपिक को एक दफ़ा फिर इसलिए डिस्कस करना चाह रहे हैं कि आपके सामने चीज़ें क्लियर हो जाए कि जी रेट ऊपर गया तो गया क्यों, और यकदम से 5 लाख रुपए रेट जंप कैसे कर गया। तो उससे पहले मैं इसको डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि काइंडली इसको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और कोशिश ये करें शेयर भी कर दें। चले जी आते हैं टॉपिक की तरफ। कल से डिफरेंट किस्म की लोगों की बातें सुनने में आ रही हैं। कुछ लोग कह रहे हैं जी रेट दिसंबर तक 1 करोड़ तक चला जाएगा, कुछ लोग कह रहे हैं जी अफगानियों की वजह से रेट ऊपर चला गया। मतलब डिफरेंट लोगों की डिफरेंट ओपिनियन है इस बारे में। तो मैंने भी ज़रूरी समझा कि मैं भी अपनी ओपिनियन जो आप लोगों के साथ शेयर करूं कि आया कि मार्केट में हो क्या रहा है इस टाइम, मार्केट को कैसे बूस्ट किया जा रहा है, कैसे पंप करके रेट को ऊपर लेके जाया जा रहा है। अच्छा जी, ये फर्स्ट टाइम नहीं हो रहा DHA कोयटा की मार्केट में कि एकदम से रेट जो है वो बूस्ट कर रहा है। इससे पहले भी 1.5 साल पहले भी कुछ ऐसी जो है वो एक समझ लें कि गेम हुई थी और एकदम से रेट 5-7 लाख रुपए ऊपर चढ़ गया और फिर दोबारा से ग्रेजुअली इतना ज़्यादा गिरा नहीं, लेकिन ये था कि थोड़ा सा रेट नीचे आ गया और फिर एक जगह पे आके रेट स्टेबल हो गया, और फिर उसके बाद एमनेस्टी स्कीम के बाद चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता ग्रो अप हुई और रेट ग्रेजुअली जो है ना वो इंक्रीज़ करते रहे। अच्छा, बेसिकली अभी जो हुआ है मार्केट में वो ये हुआ है कि जैसे 1.5 साल पहले हुआ था, फाइलें रोक ली गई थी और मार्केट में 10-15 लोगों को ये कह दिया जाता था कि जी मुझे 2 फाइल्स चाहिए। मतलब एक रिक्वायरमेंट मार्केट में डाली जाती थी और रिक्वायरमेंट पे अमल हम जैसे डीलर करते थे जी, पूरी मार्केट में घुमा दी चीज़ कि जी फाइल्स चाहिए कोयटा की, फाइल्स चाहिए कोयटा की। हालांकि बैकअप पे तो माल रुका हुआ है, डिलीवरी नहीं दी जा रही, लेकिन मार्केट में कुछ लोग उसको चला रहे हैं जी मुझे 2 फाइलें चाहिए, मुझे 4 चाहिए। तो वो जब मार्केट पूरी में वो बात फैल जाती कि जी फलाने के पास तो क्लाइंट है इसका और फलाने के पास भी क्लाइंट है, तो एक प्रॉपर एक गेम जो सेटअप होता है वो ऐसे ही होता है कि चीज़ों को रोका जाए, उसके बाद मार्केट में उस चीज़ की रिक्वायरमेंट डाली जाए। कोई मुझे फ़ोन करता है, मैं अगले को फ़ोन करता हूँ, अगला अगले को फ़ोन करता है, तो एकदम से मार्केट जो है वो उठाई जाती है। चीज़ें गायब हैं, ऑलरेडी चीज़ें तो मिल नहीं रही, किसी भी रेट पे कल कोई चीज़ नहीं मिल रही थी। तो उससे होता क्या है कि एक डीलर से दूसरे डीलर और इसी तरह 100-200 डीलर्स इन्वॉल्व हो जाते हैं और पूरी मार्केट में जी एक न्यूज़ चल रही होती है जी ये फ़ाइल चाहिए, ये फ़ाइल। हालांकि वो फ़ाइल मार्केट में नहीं होती, वो तो पीछे बैक पे जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने रोक लिया माल, किसके कहने पे ये मुझे नहीं पता। जब माल को रोक लिया जाता है और रिक्वायरमेंट के मैसेजेस डिफरेंट जगह से चल रहे होते हैं और हमारे बेचारे डीलर उसी को फॉलो अप करके हाँ जी रिक्वायरमेंट है, ये है, वो है, और वो उसको और थोड़ा सा खींच के ऊपर ले जाते हैं। तो पूरी मार्केट में जब ये बात पहुंचती है हर बंदा जो है उसमें घुस जाता है, रिक्वायर के मैसेजेस चलाना शुरू कर देता है। अब गेम सेटअप होता है कुछ लोगों की तरफ से, जो बड़े मगरमच्छ है इस मुल्क में, वो क्या करते हैं, वो चीज़ों को पीछे दबा लेते हैं। मतलब उन्होंने फाइल्स मार्केट से उठाई, पीछे डंप की, मार्केट में रिक्वायरमेंट फैलाई। रिक्वायरमेंट से क्या हुआ कि रेट ग्रेजुअली इंक्रीज़ होना शुरू हो गया एकदम से बूस्ट। अब मार्केट में 100 बंदा रिक्वायरमेंट का मैसेज चलाएगा तो डेफिनेट सी बात है एक दफ़ा मार्केट हिल जाएगी कि पता नहीं क्या हो गया कि रेट जो है इतना क्लाइंट कहाँ से आ गया। बेसिकली वो 5 से 6 बंदों का एक गैंग होता है जो इस तरह करके रेट को ऊपर लेके आता है, और ये पहली दफ़ा नहीं हो, इससे पहले भी हो चुका है। तो बेसिकली तो ये चीज़ होती है कि अगर तो मार्केट एकदम बूस्ट करे तो उसमें किसी न किसी लॉबी का हाथ होता है, कोई ना कोई पीछे बड़े इन्वेस्टर्स बैठे होते हैं जो मार्केट से चीज़ों को गायब करते हैं और उसके बाद मार्केट में रिक्वायरमेंट डालते हैं जी 50 फाइलें चाहिए, जी 100 फाइलें चाहिए, जी 10 फाइलें चाहिए, जी 2 फाइलें चाहिए। तो उससे क्या होता है कि मार्केट पैनिक हो जाती है। एक आम बंदा जो एक आम डीलर है उसको समझ नहीं आती, तो वो वर्कआउट शुरू कर देता है किसी के लिए, मार्केट से फाइल्स लेने के लिए वो वर्कआउट स्टार्ट करता है। और जब वो वर्कआउट स्टार्ट करता है तो वो 10 लोगों को कॉल करता है, फिर वो 10 लोग इस काम पे लग जाते हैं। तो ऑलरेडी मार्केट में जब इस तरह का चक्कर चल पड़ता है
اور چیز آپ کو مل نہیں رہی ہوتی تو ہر بندہ کوشش میں ہوتا ہے کہ یار اس کو تو چاہیے تو میں کہیں نہ کہیں سے جو ہے نا اس کو نکال کے دے دوں فائل. اس سے کیا ہوتا ہے ریٹ یکدم بوسٹ کر جاتا ہے. اب جب یکدم ریٹ بوسٹ کر جاتا ہے اور انویسٹر کو سمجھ آتی ہے کہ یہاں پہ آ کے ریٹ کو لاک کرنا ہے تو وہ وہاں پہ آ کے ریٹ کو لاک کر دیتا ہے اور آہستہ آہستہ ڈیلیوری شروع ہو جاتی ہے فائلز کی. جیسا کہ آج ہو رہا ہے, اگر آپ مارکیٹ میں دیکھیں آج آپ کو فائل مل رہی ہے, 62 لاکھ روپے ڈیمانڈ میں آ رہی ہے, کوئی 63 لاکھ روپے فائنل میں دے رہا ہے, تو مارکیٹ میں آہستہ آہستہ پھر فائلیں کٹنا شروع ہو جاتی ہیں. اور کیا ہوتا ہے کہ انویسٹر جو بڑا ہوتا ہے وہ اپنا مال کاٹ کے مارکیٹ میں پینک کریٹ کر کے ریٹ کو اوپر لے جا کے اپنا مال اس ریٹ پہ کاٹ دیتا ہے اور خود مارکیٹ سے نکل جاتا ہے. اور پیچھے کون پھنستا ہے؟ جو چھوٹا انویسٹر ہوتا ہے, جو 2-4 فائلوں کا انویسٹر ہوتا ہے, وہ اسی تاڑ میں ہوتا ہے کہ اب یہ ریٹ جو ہے نا 80-90 لاکھ روپے پہ پہنچے گا اور میں جو ہے نا اپنا وہ آرام سے جو ہے نا یہاں سے پیسے کما لوں. حالانکہ ایسے نہیں ہوتا, مارکیٹ طریقے سے چلتی ہے, مارکیٹ سلولی گرو اپ ہوتی ہے ود دا پیسج آف ٹائم. مارکیٹ میں پیسہ ضرور آتا ہے, پلاٹس پیسہ دیتے ہیں, لیکن ایسا بھی نہیں ہو جاتا کہ ایک دم سے مارکیٹ جو ہے نا 5-7 لاکھ روپے چڑھ گئی اور پتہ نہیں ایسا کیا ہوا, افغانیہ آ گئے یا اور کوئی 100 قسم کی جو باتیں مارکیٹ میں کی جا رہی ہیں. ٹھیک ہے, گریجولی اگر ریٹ انکریز ہو رہے ہیں ود دا پیسج آف ٹائم تو وہ سمجھ بھی آتا ہے کہ ڈیولپمنٹ چل رہی ہے. یہ اس کا کمپیریزن آپ کوئٹہ سٹی سے کر لیں کہ وہاں تو 15 لاکھ روپے کا ریٹ ہے, تو ڈی ایچ اے سٹی میں تو 3 لاکھ روپے پر مرلہ ہے, تو ڈیفینیٹ سی بات ہے ریٹ اٹھے گا. یہ تو 2 سال پہلے پھر کیوں نہیں اٹھا اگر یہی بات تھی کہ وہاں پہ 15 لاکھ 20 لاکھ روپے کا ریٹ ہے اور یہاں پہ جو ہے ریٹ کم ہے. تو یہ چیزیں نہیں ہوتی. بیسیکلی ڈیولپمنٹ کے ساتھ تو ریٹ گریجولی انکریز کرتا ہے, لیکن اب آپ کوئٹہ ڈی ایچ اے کوئٹہ کا کمپیریزن کوئٹہ سٹی سے تو نہیں کر سکتے. وہاں تو ڈیولپ ہیں چیزیں, آن گراؤنڈ چیزیں موجود ہیں. وہاں پہ تو 15 لاکھ روپے کا ریٹ ہوگا, وہاں پہ بجلی ہے, وہاں پہ گیس ہے, وہاں پہ پانی ہے. لیکن جہاں پہ ڈی ایچ اے کوئٹہ بن رہا ہے بھی وہاں پہ ڈیولپمنٹ فیزز میں ہے. اتنی کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی کہ وہاں پہ گھر بن گئے ہیں تو ریٹ جو ہے وہ ایک دم سے انکریز ہونا شروع ہو جائے. تو ایک مارکیٹ کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں. میں آپ کے اوپینینز کا جو ہے وہ احترام کرتا ہوں, لیکن آپ کسی کو ڈسگریس تو نہیں کر سکتے. اب ایک بندے نے کومنٹ کیا جی سارے جو ہے نا ڈیلرز 90% ان پڑھ ہوتے ہیں, کام کا پتہ نہیں ہوتا. بھائی آپ مارکیٹ میں نہیں ہو, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. اگر آپ اتنے ہی سمجھدار ہو تو آپ ملک کے وزیر اعظم ہوتے. تو پلیز خدارا آپ کمنٹ کرنے سے پہلے بھی سوچا کریں. ہماری رسپانسبلٹی یہی ہے کہ اپنے کلائنٹس کو جو ہے وہ سچویشن سے آگاہ کریں. مطلب ہمارا جو مارکیٹ کو جو ہم نے انالائز کی ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ کلائنٹس کو پہنچائیں کہ کیا ہو رہا ہے مارکیٹ میں, کیوں ہو رہا ہے, کس لیے ہو رہا ہے. وہ چیزیں ہمارا کام ہے آپ لوگوں تک پہنچانا. اب یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس کوئی جادو کی چھڑی ہے یا ہمارے پاس کوئی غائب کا علم ہے. مارکیٹ کو دیکھ کے چیزیں آپ تک پہنچاتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ جتنے لوگوں کو اس سے فائدہ ہو جائے. اب یہ نہیں ہے کہ بالکل ہمارے پاس غائب کا علم ہے اور ہمارے پاس سے وہی آتی ہے. مارکیٹ کو انالائز کر کے اس کے بعد اپنی سجیشنز دیتے ہیں ہم لوگ. یہ نہیں ہے کہ ہماری سجیشنز بالکل ٹھیک ہوں 100%, ایسا بھی نہیں ہے. لیکن کوشش کی جاتی ہے ہماری طرف سے کہ ہم آپ کو ایک اچھا جو ہے ایڈوائز کر سکیں, آپ کو مارکیٹ کی سچویشن سے آگاہ کر سکیں. کچھ بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی پاسبل ہے, لیکن یہ میرا اپنا جو ہے وہ ایک تجزیہ آپ کہہ لیں کہ مارکیٹ میں بیٹھ کے میں نے یہ تجزیہ کیا, مجھے یہ چیز سمجھ آئی. آپ اس سے اختلاف رکھیں, آپ کہہ سکتے ہیں جی آپ کا تجزیہ غلط ہے, آپ کہہ سکتے ہیں, بٹ آپ مطلب پوائنٹ بازی کریں یا کوئی ایسے لفظ بولیں جو اگلے کے لیے تکلیف دہ ہوں, وہ اچھی بات نہیں ہے. میں نے اپنا تجزیہ آپ کے سامنے رکھا ہے, آپ اس سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں. میں نے مارکیٹ میں جو سچویشن دیکھی, میرا فرض بنتا تھا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں, میں نے شیئر کی. اب آپ کا جو ہے وہ آپ اس سے ڈس ایگری ضرور کر سکتے ہیں, آپ کو رائٹ ہے, لیکن آپ کسی طریقے سے ڈس ایگری کریں, اپنے ورڈز کو دیکھیں کہ آپ ورڈز کیا یوز کر رہے ہیں. تو کائنڈلی خدارا ہمارا کام یہی ہے کہ آپ لوگوں تک جو ہے نا وہ جو سچویشن ہے, کرنٹ سچویشن ہے, وہ پہنچانا. ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی کو ڈی گریڈ کرنا یا کسی کو ڈس گریس کرنا. ہمارا مقصد یہ نہیں ہوتا. ہمارا مقصد تو کلائنٹ کی بھلائی ہے.
जो सच बात है, जो हमें समझ आ रही है मार्केट, हम वो कन्वे करते हैं। अब सिचुएशन जो है वो क्या होगी कल को मुझे भी नहीं पता, ना मैं कोई वेब का इल्म जानता हूँ। तो ये जो करंट सिचुएशन है आपके साथ शेयर किया, आप डिसएग्री ज़रूर करें, लेकिन प्लीज़ एक लिमिट में रहते हुए। आज के लिए जो था वो इतना ही था, आपको सिचुएशन बता दी है। बाकी ये है आपकी मर्ज़ी, आप लोग क्या करना चाहते हैं। अल्लाह ताला जो है आप सबका हामी नासिर हो, और पाकिस्तान पाइंदाबाद।